खुदाम के जिंदा जलाली मुक़द्दस और पुरफजल अजीम नाम में आप सबों की सलामती हो। मैं सिस्टर सुरैया मसा चैनल से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और खुदाम से उम्मीद रखती हूँ कि आप यकीनन खुदाम में खुश व खुरम होंगे। खुदाम आपको बरकत दे और अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करे, क्योंकि खुदावन चाहता है कि उसके लोग रोज़ बरोज़ उसमें बढ़ते और तरक्की करते जाएं। हम खुदावंद की तारीफ में ज़बूर गाएंगे 119, उसके तीन मिसरे हम गाएंगे। तेरी नजात दे शौक दे विच हुंदी बेहोश मेरी जान। तेरी नजात दे शौक दे विच हुंदी बेहोश मेरी जान। तेरी नजात दे शौक दे विच हुंदी बेहोश मेरी जान। तेरे ही कौल ते खुदा दिल थी मैं रखदा हां ईमान। तेरी उड़ीक विच खुदा अखियां ते होया हैन फना। तेरी उड़ीक विच खुदा अखियां ते होया हैन फना। कदों जवाब तू घल्लेगा, देवेगा तू तसल्लियां। कदों जवाब तू घल्लेगा, देवेगा तू तसल्लियां। चमड़े दी मश्क दी मिसाल होया है रब्बा मेरा हाल। चमड़े दी मश्क दी मिसाल होया है रब्बा मेरा हाल। सुखी हो जेड़ी धूं दे नाल, पर मैं ना भुल्लिया तेरा नाम। सुखी हो जेड़ी धूं दे नाल, पर मैं ना भुल्लिया तेरा नाम। तेरी नजात दे शौक दे विच हुंदी बेहोश मेरी जान। तेरे ही कौल ते खुदा दिल थी मैं रखदा हां ईमान। हम रूहानी खुराक में आगे बढ़ते हुए खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से हम पढ़ेंगे नए अहदनामा में से लूका की इंजील, उसका 6 बाब, उसकी 38 आयत से ले उसकी 37 और 38 दोनों आयत का हम मतालिया करेंगे। खुदावंद के कलाम में यूं मरकूम है, ऐबजोई ना करो, तुम्हारी भी ऐबजोई ना की जाएगी। मुजरम ना ठहराओ, तुम भी मुजरम ना ठहराए जाओगे। खलासी दो, तुम भी खलासी पाओगे। दिया करो, तुम्हें भी दिया जाएगा। अच्छा पैमाना दाब दाब कर और हिला हिला कर लबरेज करके तुम्हारे पल्ले में डालेंगे, क्योंकि जिस पैमाना से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए नापा जाएगा। खुदा के कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर उसकी बड़ी बरकत हो। आमीन।
मैं पुराने अहदनामा में से चंद आयात आपके सामने पढ़ना चाहूंगी। इस्तशना 25 बाब उसकी 13, 14 और 15 आयत हम पढ़ेंगे। तू अपने थैले में तरह तरह के छोटे और बड़े बाट ना रखना। तू अपने घर में तरह तरह के छोटे और बड़े पैमाने भी ना रखना। तेरा बाट पूरा और ठीक और तेरा पैमाना भी पूरा और ठीक हो, ताकि उस मुल्क में जिसे खुदाम तेरा खुदा तुझको देता है तेरी उम्र दराज हो। आमीन। हमने दोनों पुराने और नए अहदनामा में दोनों में पढ़ा खुदावंद पैमाने के बारे में बताता है कि पैमाना तुम्हारा कैसा होना चाहिए। असल में पैमाना है क्या? पैमाना वो चीज है जिसमें हम कोई चीज, अनाज, आटा, गंदम, चना, कोई भी चीज हम उसको डालते हैं अनाज में से और उसको भरकर दूसरे बंदे को हम देते हैं। ये तोहफे की सूरत में भी दिया जाता है और ये उधार की सूरत में भी दिया जाता है, ये तोल कर भी दिया जाता है। इसमें जो ताजर लोग हैं वो उस पैमाने का इस्तेमाल करते हैं, दुकानदार पैमाने का इस्तेमाल करते हैं, घरों में भी पैमाना इस्तेमाल किया जाता था। और पैमाना हमारी सच्चाई को जाहिर करता है, पैमाना हमारी ईमानदारी को जाहिर करता है, पैमाना बताता है कि आप कितने ईमानदार, कितने सच्चे और कितने खुदावंद के खौफ में रहकर चलने वाले हो। पैमाने का लफ्ज दुनवी जिंदगी में भी आता है और पैमाना रूहानी जिंदगी में भी इसको इस्तेमाल करते हैं। हम सब जो इस जमीन पर रहते हैं, दुनिया में रहते हैं, हर रोज हमारा तल्लक ऐसे लोगों से पड़ता है। सब्जी लेने जाते हैं, वहां पे वो हमें तोल के सब्जी देते हैं। फ्रूट लेने के लिए जाते हैं, सौदा सल्फ लेने के लिए जाते हैं तो तोल के दिया जाता है। और अगर आपने गौर किया होगा कि उन्होंने पैमाने को काफी डंट डाले हुए हैं। जहां 1 किलो की चीज है वहां पे वो 3 पाव हमें मिले। ये दुकानदार की सियासत है, दुकानदार की बेईमानी है। इसीलिए खुदा कहता है अच्छा पैमाना दाब दाब कर और हला हला कर लबरेज करके तुम्हारे पल्ले में डालेंगे। जब मैं छोटी थी, हम मेरा तल्लक क्योंकि जिम्मेदार घराने से है, जब गंदम का मौसम होता, गंदम निकाली जाती तो एक बड़ा सा ढेर गंदम का लग जाता, चनों का लगता। तो मेरे बाबा के पास एक बड़ा सा पैमाना होता था। कोई और भी बच्चे होते वो उनको भी उसमें डाल के देते, हमें भी, सबको वो देते थे। इसलिए मैं पैमाने को अच्छे से जानती हूँ कि अच्छा पैमाना भर भर के लबरेज जो रिश्तेदारों के बच्चे थे उनको दिया जाता था। यही बात है कि हम रूहानी तौर पर भी पैमाना रखते हैं। हमारे दिल का पैमाना, हमारे अंदर का पैमाना कैसा है, जिसको खुदा चाहता है। हमारे अंदर का पैमाना अच्छा होना चाहिए। और दुनियावी पैमाने को तो हम दुनिया में ही देखते हैं और उसके बारे में जानते हैं, लेकिन खुदा हमारे अंदर के पैमाने की बात करता है, हमारे दिल के पैमाने की बात करता है, हमारे बातन के पैमाने की बात करता है। खुदा के कलाम में जैसा हमने पढ़ा, ऐब जोई ना करो, तुम्हारी भी ऐब जोई ना की जाएगी। ये हमारे अंदर के पैमाने से बात निकलती है, ऐब जोई करना। अगर हम किसी की ऐब जोई नहीं करेंगे तो कोई दूसरा भी नहीं करेगा, और अगर करेगा भी तो 1-2 बार करके वो खामोश हो जाएगा। मुजरिम ना ठहराओ, तुम भी मुजरिम ना ठहराए जाओगे।
خدا نے عدالت کا کام انسان کے سپرد نہیں کیا، اور خدا بالکل نہیں چاہتا کہ کوئی کسی شخص کا انصاف اس طرح کرے، کسی کو مجرم ٹھہرائے یا کسی کی عدالت کرنی چاہے۔ روحانی طور پر ویسے تو عدالت خدا نے بنائی ہے ملک کا لوگوں کا انصاف کرنے کے لیے، لیکن روحانی طور پر خداوند کسی کو اجازت نہیں دیتا کہ کوئی کسی کو مجرم ٹھہرائے، لیکن انسان کا کام ہے دوسرے پر انگلی اٹھانا، اس کو مجرم ٹھہرانا، خود کو بری کرنا اور اگلے کو مجرم ٹھہرانا۔ یہ انسان کی فطرت میں پایا جاتا ہے، اور خدا کا کلام کہتا ہے مجرم نہ ٹھہراؤ تاکہ تم بھی مجرم نہیں ٹھہرائے جاؤ گے۔ اگر ہم کسی کے ساتھ اچھا کریں گے، کوئی ہمارے ساتھ اچھا کرے گا، ہم کسی کا برا چاہیں گے، اپنے اندر کے پیمانے سے بری چیزیں نکالیں گے تو ہمیں بھی ویسی ہی ملیں گی۔ خلاصی دو، تم بھی خلاصی پاؤ گے۔ خلاصی دو، رہائی دو دوسروں کو، معاف کرو دوسروں کو، تم بھی معاف کیے جاؤ گے۔ دیا کرو، تمہیں بھی دیا جائے گا۔ غریبوں کی مدد کی جائے، بھوکوں کو کھانا دیا جائے، جس کسی کی جیسی ضرورت ہے آپ کے ہمسائے کی، آپ کے جاننے والے یا نہ جاننے والے بھی ہوں، اگر آپ کے پاس ہے تو دینے سے گریز نہیں کرنا چاہیے۔ دیا کرو، تمہیں بھی دیا جائے گا۔ اچھا پیمانہ داب داب کر اور ہلا ہلا کر، جب اس کو دابتے ہیں اور پھر اس کو ہلاتے ہیں تو پھر سپیس نکل آتی ہے کہ ہم اس میں اور ڈال سکیں۔ خدا ایسا چاہتا ہے ہمارے اندر کا پیمانہ اچھی چیزوں سے بھرا ہو، شکر گزاری سے بھرا ہو، خدا کے کلام کی سچائیوں سے بھرا ہو، خدا کے کلام سے بھرا ہو، اس کی حمد و ستائش سے بھرا ہو، پاکیزگی سے بھرا ہو۔ یہ خدا چاہتا ہے تاکہ اس میں اور سپیس بن سکے۔ جب پاک روح آتا ہے، وہ دیکھتا ہے، وہ اس کو شیک کرے اور اس میں اور روح کے پھل دے۔ لیکن اگر ہمارے اندر کا پیمانہ ہر طرح کے گناہ، بدکاری، حسد، بغض، ظلم، زناکاری، حرام کاری، لالچ اور بت پرستی سے بھرا ہے تو پھر وہاں تو اول تو پاک روح ہوگا نہیں، اور جب شیک کیا جائے گا اور جو کلام کا حصہ اس کے اوپر آئے گا تو وہ نیچے گر جائے گا۔ خدا چاہتا ہے ہمارے اندر کا پیمانہ لبریز ہو، ہم اپنے اندر کو دیکھیں اور وہ بغیر ڈنٹ کے ہو، بغیر ادھر ادھر کے گندگی کے ہو، جس میں عیب جوئی نہ ہو، جس میں مجرم ٹھہرائے جانے والے نہ ہو، ایسے تہمت لگانے والی عورتیں نہ ہوں۔ اور اگر ہم کسی کے ساتھ مل کر کسی کی بڑھوتی کے لیے کام کرتے ہیں، اس کے ساتھ رحم دلی اور خوش مزاجی اور ہر طرح کا مہربانی سے پیش آتے ہیں تو یقیناً خداوند اس سے خوش ہوتا ہے، اگلا انسان بھی خوش ہوتا ہے۔ اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے پرانے عہد نامہ میں، تمہارا باٹ نہ چھوٹا اور بڑا نہ ہو، تمہارے تھیلے میں دو طرح کے باٹ نہ ہوں، تمہارے پاس دو طرح کے پیمانے نہ ہوں، دو طرح کے ترازو نہ ہوں، ایک ہی طرح کا پیمانہ ہو، جو اچھوں کے لیے بھی وہی ہو اور بروں کے لیے بھی وہی ہو۔ جس طرح ہم دنیا میں ہمیں دو طرح کے لوگ ملتے ہیں، اور ہمارا پیمانہ بھی ویسا ہی ہو، ایک ہی ہو، جو ہر طرح کے شخص کے ساتھ ایک جیسا سلوک کرنے والا ہو، نہ کہ ہم کسی بڑے کو دیکھ کر بڑا پیمانہ لے لیں اور کسی غریب کو دیکھ کر ہم چھوٹے پیمانے کا انتخاب کریں۔ نہیں، خدا نے سختی سے منع کیا ہے ہمارا پیمانہ ایک ہی ہو، کیونکہ خدا ایک ہے، پاک روح ایک ہے۔
خدا کا بیٹا ایک ہے، کلام ایک ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ ہم خدا کی طرف رجوع لائیں۔ تم رجوع لاؤ گے تو میں بھی رجوع لاؤں گا۔ دیا کرو تمہیں بھی دیا جائے گا، معاف کرو تمہیں بھی معاف کیا جائے گا۔ ہم دیکھتے ہیں آخر میں، ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بیوہ تھی اور اس کے پاس صرف 2 دمڑی تھی، اور جب سب لوگ ہیکل میں چندہ ڈال رہے تھے تو اس کے پاس جتنا تھا اس نے اپنی ساری روزی روٹی ڈال دی، اور خدا نے کہا، اس عورت نے، اس بیوہ نے سب سے زیادہ ڈالا، کیونکہ باقی سبوں نے تو اپنی دولت کی بہتات کے مطابق ڈالا، لیکن اس بیوہ کے پاس جو کچھ بھی تھا اس کے گھر میں اس نے وہ ڈال دیا۔ دیا کرو تمہیں بھی دیا جائے گا، اچھا پیمانہ داب داب کر اور ہلا ہلا کر تمہارے پلے میں ڈالیں گے۔ جس پیمانہ سے تم ناپتے ہو اسی سے تمہارے لیے ناپا جائے گا۔ اگر ہم اس دنیا میں غلط پیمانے کا استعمال کرتے ہیں، 2 طرح کے پیمانے کا استعمال کرتے ہیں، تو یاد رکھیں آنے والے وقت میں، آنے والے جہاں میں ہمیں انہی پیمانوں کا سامنا کرنا پڑے گا، انہی پیمانوں کو جو اب اس زندگی میں ہم نے بویا ہے اسی پیمانے کے مطابق ہمیں کاٹنا پڑے گا، کیونکہ وقت بہت نزدیک ہے۔ اس لیے آج اگر ہمارے پاس 2 طرح کے پیمانے ہیں تو اس چھوٹے پیمانے کو چھوڑ دیجیے، وہ ٹیڑھے میڑھے پیمانے کو چھوڑیے اور اچھے پیمانے میں ڈھل جائیں جو خدا چاہتا ہے۔ اور خدا جو ہم سے پیار کرتا ہے وہ یقیناً آج آپ کی اچھائی کے لیے، میری اچھائی کے لیے وہ کہتا ہے کہ اچھے پیمانے اپنے پاس رکھو، اچھا دل رکھو۔ اگر ان ساری چیزوں کے اوپر محبت ہو تو پھر نہ تو عیب جوئی ہوگی، نہ مجرم ٹھہرانا ہوگا، نہ برائی ہوگی، کیونکہ محبت کی یہی خصوصیات ہے، یہی خوبی ہے کہ وہ کسی کو مجرم نہیں ٹھہراتی اور کسی کی عیب جوئی نہیں کرتی۔ خداوند آج ہم میں سے ہر ایک کو اپنی محبت دے، تاکہ اگر ہم میں سے کچھ ایسے ہیں جو دوسروں کے لیے ٹھوکر کا باعث بنتے ہیں تو خدا آج کہتا ہے کہ اپنے اندر محبت کو پیدا کریں۔ میں جانتی ہوں کہ بہت ساری چیزیں مشکل ہیں، لیکن ہم کچھ نہیں کر سکتے، خدا سب کچھ کرتا ہے۔ اپنے آپ کو خدا کے ہاتھ میں دے دیں۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے ہم میں سے ہر ایک کو بڑی برکت دے۔ ہم دعا مانگیں۔ آمین۔ اے باپ، میں تیرا شکر، تیری ہم تیری تعریف کرتی ہوں اور تجھے مبارک کہتی ہوں، تیری پرستش کرتی ہوں، تیری عبادت کرتی ہوں، تجھے دھن باد کہتی ہوں، کیونکہ تو قدیم الایام ہے، تو حی القیوم خدا ہے۔ اور آشن تالا زالا تالا را کا تھورا باسی کا سن تھا زاربا کا اوری بی سینا کا سن تھا لاربا۔ اے باپ، میں تیرا شکر کرتی ہوں تیرے کلام کی سچائیوں کے لیے جو تو نے خداوند ہم پر ظاہر کیا، کہ ہمیں اپنے دل کے پیمانے کو ایک جیسا رکھنا سبوں کے لیے۔ ہمارے دل کے پیمانے لوگوں کی ظاہری شکل کو دیکھ کر چھوٹے اور بڑے نہ ہو جائیں خدا، بلکہ وہی دل جو تو نے ہمیں دیا ہے اتنا ہی بڑا ہمارا پیمانہ ہو، جو ہم ہر ایک شخص کے ساتھ ایک جیسا سلوک کرنے والے بن جائیں خدا، تیری پاک مرضی کے مطابق۔ اے خدا، آج کے کلام کے وسیلہ سے ہمیں بڑی برکت دے، مجھے بڑی برکت دے، اور اپنے کلام کے دروازے میرے لیے کھول، کیونکہ میں تو خدا بہت کمزور ہوں۔
खुदा, लेकिन तूने मुझे चुना कि मैं तेरी खिदमत करूं, तेरी इबादत करूं और तेरे नाम को जलाल दूं। ऐ खुदा, फजल दे कि मैं ईमानदारी के साथ तेरी खिदमत कर सकूं। कलाम सुनने वालों को बड़ी बरकत दे खुदा। अपना हाथ बढ़ा और खुदा तेरा आसमान तेरे लोगों के लिए खुले, और खुदा तेरे लोग रोज बरोज तुझ में बढ़ते और तरक्की करते जाए। ओ खुदा अपना हाथ बढ़ा दे। ओ खुदा जो तेरा अच्छा खजाना है अपने लोगों के लिए खोल दे। दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की दे। हर तरह की बीमारी कमजोरी को मैं यीशु के नाम से जाने का हुक्म देती हूँ। यीशु के नाम से अगर कहीं बीमारी कमजोरी है तो वो यीशु के नाम से जाए। तंग दस्ती गरीबी यीशु के नाम से जाती रहे। बेरोजगारी यीशु के नाम से जाए और तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए। ओ खुदा तो अपने लोगों पर अपना हाथ बढ़ा और बरकत दे खुदा। उनका खुदा मुल्क पाकिस्तान को बड़ी बरकत दे। और खुदावंद जितने लोग इस कलाम को सुने रोज बरोज तुझ में बढ़ते और तरक्की करते जाए। आज का कलाम 100 गुना फल लाने वाला हो। ये सब कुछ तेरे प्यारे बेटे यीशु के नाम से मांगती हूँ, आमीन। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, हमारे कसूर को माफ़ कर जैसे हम अपने कर्जदार को माफ़ करते हैं। हमें आजमाइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत कुदरत और जलाल हमेशा तेरा ही हो, आमीन सुम आमीन। यीशु के नाम में फतह है, यीशु के खून में फतह। खुदावंद का शुक्र हो। आप सबों की सेहत और तंदुरुस्ती के लिए तेरा शुक्र करती हूँ, और मैं शुक्रगुजार हूँ जो बहन भाई वीडियोस को देखते हैं। आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, और ताकि और ज़्यादा लोग वीडियोस को देखें और खुदावंद का नाम बढ़ता और तरक्की करता जाए। बहुत शुक्रिया।